बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 500,000 का टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ दें। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। काजी फायद ईसा के स्याह फैसले, इन स्याह फैसलों का असल में मकसद क्या था और टारगेट कौन कौन बना इन फैसलों से, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर क्या इमरान खान का जल्द मिलिट्री ट्रायल होने जा रहा है, ये कौन कह रहा है और उनके सामने इस वक्त कौन कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं जिन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है। और फिर आईने पाकिस्तान का हुलिया किस तरह बिगाड़ा गया, दुनिया और ICJ इस हवाले से क्या कह रही है। दुनिया के बड़े बड़े अखबारात ने पाकिस्तान के अंदर अदलिया पर जो यलगार चलाई गई, इसको किन अल्फाज में लिखा, इसकी मुकम्मल तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। और अगला कठपुतली बेजान बगैर किसी ताकत के चीफ जस्टिस कौन होगा और क्या चीफ जस्टिस उस कुर्सी को कबूल करेगा, इसकी भी मुकम्मल कहानी में आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर आईनी बेंच कौन तश्कील देने जा रहा है, ये फॉर्म 47 वाले पाकिस्तान में असली मुनसिफों के फैसले करेंगे। असली मुनसिफ कौन कुर्सियों पर किसको बिठाया जाएगा, क्या फॉर्म 47 वाला जिसके ऊपर खुद एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, क्या वो मुनसिफों के फैसले कर सकता है, इसकी मुकम्मल कहानी भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर जजेस के हाथ बांध दिए गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की एक नई राह हमवार की जा रही है। इंसाफ का गला घोंट दिया गया और ये सब कुछ हो रहा है हमारे प्यारे पाकिस्तान में। लेकिन फिर सबसे पहले मैं आपको ये खबर दे दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो उनकी सियासी कमेटी है ये फैसला कर लिया है कि एक तो जितने भी गद्दार थे इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, उन्हें आप पार्टी से निकाल देंगे और आपने क्या सख्त कार्रवाई करनी है। और दूसरी तरफ वो लोग जिन्होंने वोट दिया ना, आप इधर से इन्हें निकालेंगे, कार्रवाई के लिए इलेक्शन कमीशन को कहेंगे या किसी और को कहेंगे। ये इंडिपेंडेंट थे और फिर बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुए, तो ये एक कॉम्प्लिकेशन होगी इन लोगों को डी सीट करवाने के हवाले से। बाकी जो नवाज शरीफ साहब ने जिन लोगों के हवाले से एक रेफरेंस बनाकर भेजा है उन्हें शायद डी सीट कर दिया जाए, लेकिन इन लोगों को डी सीट करना शायद इतना आसान नहीं होगा क्योंकि इनके पीछे जो है वो रियासत खड़ी हुई है। और दूसरी तरफ व्यूअर्स, जो फैसला किया गया है जजेस की तैनाती के हवाले से, जो सबसे ऊपर चीफ जस्टिस की तैनाती वाला मामला है, इसमें एक कमेटी बनाई गई है जिसमें पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों की नुमाइंदगी होगी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नाम तो दे दिए, हामिद रज़ा हैं, बैरिस्टर गौहर हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं, लेकिन अब इस कमेटी के अंदर वो बैठेंगे नहीं। ये फैसला जो है वो कर लिया गया है। व्यूअर्स, मैं आपको ना ये जो सिनेरियो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बना है, मैं आपको ना शुरू से हम हालात का एक जायज़ा आपके सामने रखते हैं और फिर अब दुनिया ये जो अदलिया के पर काटे गए इसके हवाले से क्या लिख रही है और मकसद क्या था। आज तक हम सिर्फ ना ये सुनते आए कि एक डिक्टेटर है, एक जर्नैल है जो ताकत के नशे में धुत होकर आइन पर हमलावर होता है, आइन के बखिए उधेड़ कर रख दिए जाते हैं। और हमारा ये मानना था कि एक जमहूरी हुकूमत, वो चाहे मांगे तांगे की हुकूमत क्यों ना हो, वो चाहे जैसे भी इलेक्शन जीत कर आए, कम अज़ कम उसमें इतनी इखलाकी जरूरत होगी कि वो आइन और कानून पर कभी भी हमला आवर नहीं होगी। आइन और कानून जो है ना, वो डिक्टेटर उस पर ऊपर हमला करता है। मुशर्रफ ने क्या किया, इससे पहले जो है अयूब खान के दौर में क्या हुआ, उससे पहले क्या होता रहा, फिर 1971 के अंदर क्या हुआ, ये तमाम एग्जाम्पल्स हमारे सामने मौजूद हैं। मुशर्रफ साहब के बाद कई आए, कईयों ने इस हुकूमत को अपने तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश की। वो छोटे छोटे ना एक तरह से कहा जाए कि सर्जिकल स्ट्राइक्स करते रहे। लेकिन अब जो कुछ हुआ है, एक आपकी सिटिंग गवर्नमेंट, एक जमहूरी हुकूमत जो होने का दावा करती है, उसने ये सब कुछ किया। वो क्यों किया? क्योंकि वो जमहूरी हुकूमत नाम की थी, असल में फॉर्म 47 की हुकूमत थी। और फॉर्म 47 की हुकूमत के पीछे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट थी और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने एक तरह से ये प्रॉक्सी हमला करवाया पाकिस्तान के आइन के ऊपर। इस फॉर्म 47 की हुकूमत ने सारी कसर पूरी की, सारे दावे गलत साबित किए। ये हुकूमत जिसकी बुनियाद ही फॉर्म 47 है, जिसकी बुनियाद ही आइन को रीराइट करके रखी गई, जिसकी बुनियाद ही इंट्रा पार्टी इलेक्शन के एक गलत फैसले से रखी गई, इस सो कॉल्ड जमहूरी हुकूमत ने आइन का हुलिया बिगाड़ कर रख दिया।
इस हुकूमत ने अदलिया के पर काट दिए और अब इस हुकूमत के वो नुमाइंदे जिन्हें कल तक ये खौफ लाहक था कि कहीं आने वाले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह इलेक्शन ट्रिब्यूनल केस का फैसला करके और इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बहाल करके फॉर्म 47 का कच्चा चिट्ठा जो है वो खोल देंगे, उन्हें डी सीट और नाहल कर देंगे और वो अब बैठकर आने वाले चीफ जस्टिस का नाम फाइनल कर रहे हैं। ये कौन लोग थे? ये शाइस्ता परवेज़ मलिक और ये बाकी जो आपके ख्वाजा आसिफ है, 2 दफ़ा हारा लेकिन शर्मिंदा नहीं होता। उससे सवाल पूछा जाता है कि सर आप फ़ोन किसे करेंगे, व्हाट्सएप कॉल जारी है? तो कहता है कॉल नहीं की थी, व्हाट्सएप किया था कि हार रहा हूँ, बचा लो माई बाप। उन्होंने बचा लिया। एहसन इकबाल साहब किससे हारे? और फिर वो लोग जो MQM की तरफ से आएंगे, वो लोग जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आएंगे, ये लोग कौन हैं? ये हारे हुए लोग हैं। अब वो लोग जिनके ऊपर खुद नाहली की तलवार लटक रही थी, अब जिन लोगों ने इनकी तकदीर का फैसला करना था, उनके वजूद का फैसला अब इनसे करवाया जाएगा। इस कमज़ोर हुकूमत ने पूरे अदालती निज़ाम की हैयत को तब्दील करके रख दिया है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से लेकर तमाम आईनी मामलात में हुकूमत खुद घुस गई है। आगे की मंजरकशी अगर आप करें तो कुछ यूं होगा कि हुकूमत एक तरफ आइन तोड़ रही होगी और वही मामला जब आइनी बेंच में होगा तो आइन तोड़ने का तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल कर रही होगी, क्योंकि आइनी बेंच में बैठाए जाने वाले सारे के सारे जज हुकूमत के ही लगाए गए होंगे। कहाँ से आएंगे जज? वहीं से आएंगे ना। इसको लगा दो, इसको बैठा दो, ये अच्छा नहीं है, इसने हमारे हवाले से माजी में बड़े फैसले गलत किए, और अगर मरियम के बस में हो तो वो कहे कि इसकी शक्ल मुझे पसंद नहीं है। ब्यूटी कॉन्शियस होके आप फैसले करें। आप कैसे फैसले कर रहे हैं? और वो यही फैसले देंगे जो हुकूमत चाहेगी या जिसको हुकूमत की खुशनुदी हासिल होगी। हर गैर कानूनी और गैर आइनी काम आपको करना पड़ेगा। इस गैर आइनी तरामीम के बाद हुकूमत अपोजिशन को हर मामले में बांध देगी, याद रखिएगा। अपोजिशन से अपोजिशन करने का हक ही छीन लिया जाएगा। यानी कल को अगर अपोजिशन एहतजाज का फैसला करती है तो कोई ऐसा कानून बना दिया जाएगा। मिसाल के तौर पर गुज़श्ता आपने देखा कि क्या हुआ कि पार्लिमान के इर्द गिर्द, डी चौक के इर्द गिर्द और इस इतने किलोमीटर के अंदर आप रेड जोन में किसी किस्म का एहतजाज नहीं कर सके। उन्होंने कानून ऑर्डिनेंस लेकर आए और उसे अगर आप चैलेंज करते हैं तो वहाँ पर कौन बैठा होगा? इनके बंदे बैठे होंगे और फिर इन्हीं के फैसले जो हैं वो मर्जी के फैसले वहाँ से आएंगे। कोई सियासी जमात हुकूमत के लिए ख़तरा साबित होगी, हुकूमत जब चाहेगी उसे रास्ते से हटा दिया जाएगा, उस पर पाबंदी लगवा दी जाएगी, धमकी दी जाएगी, ब्लैकमेल किया जाएगा। और अगर आप वो आइनी पिटीशन लेकर किसी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने चले गए तो वहाँ से भी आपके ऊपर पाबंदी का ही फैसला आएगा, क्योंकि जज इनकी मर्जी के होंगे, इनके चैम्बर्स के होंगे, इनके बच्चों के ग़ुलाम होंगे, जिन्हें मालूम होगा कि अगर हमने इस निज़ाम में ज़िंदा रहना है तो नौकरी तो फिर हमें उन्हीं की करनी पड़ेगी। और व्यूअर्स, हो सकता है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर भी पाबंदी लगाई जाए। और दूसरी तरफ जब ये मामला चैलेंज होगा तो फिर इसी आइनी बेंच के सामने जाने का जो हुकूमत का बनाया होगा, आज हुकूमत के पास बंदे कम थे। मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ। 63 की तशरीह का फैसला किया गया और यूं फ्लोर क्रॉसिंग की राह हमवार की गई। आपने अपनी मर्जी के जजेस से करवाया ना, फिर आपके पास आइनी तरमीम का ये मामला आ गया। अदरवाइज आपके पास नंबर्स पूरे नहीं थे। अगर मौलाना आज आपके साथ होते भी तो ये नंबर्स कभी भी पूरे नहीं होने थे। फ्लोर क्रॉसिंग की जिस तरह से इजाज़त दी गई और बंदे पूरे करने के लिए सब कुछ करवाया गया। शहबाज शरीफ के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आ जाती है मिसाल के तौर पर, और फिर ये मामला आइनी अदालत जाए तो हो सकता है कि फ्लोर क्रॉसिंग को रोकने के लिए, यानी आज अगर फ्लोर क्रॉसिंग इन्होंने करवा कर अपने हक में आइनी तरामीम करवाई, कल को ये भी मुमकिन है कि जब दोबारा से फ्लोर क्रॉसिंग हो तो इन्हीं की अदालत में ये फैसले को रिवर्स कर दें। इसकी मिसाल मैं आपको एक और भी दे देता हूँ। माजी करीब की बात है जी, ज़्यादा दूर की बात नहीं है। जब हुकूमत को ज़रूरत थी, जस्टिस बंदयाल हम ख्याल बेंच बनाकर हुकूमत के लिए मसाइल पैदा कर रहे थे, तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट लाया गया और फिर वही एक्ट जब हुकूमत पर भारी पड़ा तो फिर इसी में तरमीम की गई। इमरान खान को रास्ते से हटाने के लिए भी इसी आइनी अदालत का सहारा लिया जाएगा। हो सकता है कि आने वाले दिनों में इमरान खान का जो फौजदारी मुकदमा जितने भी उनके खिलाफ बने हुए ना, वो उनके ऊपर वो बरी हो जाएं, उनके खिलाफ हक में फैसले आ जाएं। लेकिन फिर एक चीज़ हो गई कि अब हम इमरान खान को कैसे रोकें, तो इसका भी इन्होंने इंतज़ाम किया हुआ है। ये मैं आपको ना, मेरी असेसमेंट नहीं है, ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर आपको बता रहा हूँ कि ये करने क्या जा रहे हैं। फौजी अदालतों का केस ही अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज हुआ तो ये भी आइनी अदालत के पास ही जाएगा। आपने ये बात याद रखनी है, ठीक है। आपने ये केस कहाँ लेकर गए थे पहले? जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत में।
تو میاں جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ ہم ابھی کچھ ہوا نہیں ہے تو کیسے ہم کہہ سکتے ہیں، اور پھر انہوں نے وفاق سے پوچھا کہ کیا آپ کا کوئی ارادہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ جناب ابھی کوئی ارادہ نہیں ہے۔ تو جسٹ امیجن کریں جب یہ کیس وہاں جائے گا تو وہاں سے کیا فیصلہ آ سکتا ہے؟ جج آپ کی مرضی کا ہوگا تو پھر آپ جو مرضی فیصلہ کروائیں۔ خان صاحب کا اب سوال یہ ہے، میں آپ کو چونکہ آج یہ کسی نے پوچھا بھی اور کئی لوگوں نے کہا کہ آپ خان صاحب کا کیس فوجی ٹرائل میں کیسے لے کر جا رہے ہیں، ترمیم تو ہوئی نہیں ہے بھائی، یہی تو کیچ تھا اس کے اندر۔ جو آئینی بینچز ہیں یہاں سے یہ فیصلے لیے جا سکتے ہیں۔ عمران خان کا یہ نہیں، یعنی یہ ترامیم جو ہوئی ہیں نا اتنی خطرناک تھی، یہ ملٹری کورٹ کی ترمیم کا والا نقطہ اس میں رکھوا رہے تھے، وکیلوں نے جا کے سمجھایا کہ بھائی جان باز آ جاؤ، مولانا جو ہیں وہ نہیں مان رہے، اور اگر مولانا نہیں مانیں گے کم از کم یہ بھی کام نہیں ہوگا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کو فوجی ٹرائل چاہیے نا، آئینی کورٹ میں لے جائیں گے، وہاں پہ جو مرضی کریں آئینی بینچ کے سامنے، اور وہ فیصلہ اپنی مرضی کا آپ لے لیجئے گا، اور اس فیصلے کو چیلنج بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بھی اس میں انٹرسٹنگ بات ہے۔ عمران خان کا فوجی ٹرائل کیا ہو سکتا ہے، میں آپ کو اس کی ایک پورا نقشہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ مولانا نے ملٹری کورٹ کے معاملے پر ایک ریزسٹنس دکھائی، یہ تو بات آپ کو معلوم ہوگی، اور اسے قبول نہیں کیا۔ اب عمران خان کا ملٹری ٹرائل کیسے ہوگا، یہ جو لوگ بار بار سوال کر رہے ہیں، اور طریقہ کار حکومت کی طرف سے اب یہ کیا اپنایا جا سکتا ہے اور وہ کیا سوچ رہے ہیں۔ عمران خان پر اب تک جتنے مقدمات ہیں نا جی، یہ سارے غیر آئینی ہیں، یہ آپ کو معلوم ہے، غیر قانونی ہیں۔ ایک سائفر کیس تھا جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ پہ بنا تھا، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دے دیا، آپ کے سامنے ایک پورا فیصلہ موجود ہے۔ تشار خانہ کیس بھی سزا معطل ہو گئی، عدت کیس میں عمران خان کی سزا کالعدم ہو گئی۔ اب 190 ملین پاؤنڈ کیس رہتا ہے، اس میں سزا نہیں ہوئی، لیکن عمران خان ضمانت پر ہیں۔ اگر یہ سارے کیسز لاہور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ گئے تو سپریم کورٹ کے ایسے ججز ان کیسز کی سماعت کریں گے جو آئینی بینچز میں شامل نہیں ہوں گے، اور اگر انہوں نے یہ سارے کیسز ختم کر دیے تو پھر حکومت کے پاس دوسرا راستہ کیا ہوگا؟ دوسرا راستہ یہی ہوگا نا کہ ملٹری کورٹ، اور ملٹری کورٹ میں کیس کون سا جائے گا؟ 9 مئی والا۔ اچھا وہ کیسے جائے گا، راستہ کہاں سے نکلے گا؟ سپریم کورٹ میں یہ بہت ہی خطرناک میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں، اور اللہ کرے یہ غلط ثابت ہو، لیکن یہ میں آپ کو انفارمیشن ان لوگوں سے بات کرنے کے بعد بتا رہا ہوں جو حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ سوچ کیا رہے ہیں، یہ ان کی سوچ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اور اس کے بعد ایک اور چیز بھی یاد رکھیے گا، ان کے پاس ایک اور بھی تلوار ہے، یعنی آئینی ترامیم جن وکلا کو، جس پاکستان تحریک انصاف کو جو ڈی چوک سے اس دن بھاگ گیا نا، اس بھاگنے کی قیمت آج عمران خان کو خدا نخواستہ جو ہے وہ ادا کرنا پڑے گی۔ وہ کیسے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سپریم کورٹ میں پہلے سیولینز کا فوجی ٹرائل کا کیس زیر سماعت ہے، آپ کو معلوم ہے گزشتہ برس اکتوبر میں سپریم کورٹ نے سیولینز کا فوجی ٹرائل کالعدم قرار دے دیا تھا، پھر حکومت اس معاملے پر نظر ثانی میں گئی، آپ کو یہ بھی یاد ہوگا، اور جولائی کے بعد اس کیس کی سماعت نہیں ہوئی، یعنی یہ کیس بھی آئینی بینچ کے پاس ہی جائے گا، ان کے سامنے لگے گا۔ آئینی بینچ سے حکومت سیولینز کے فوجی ٹرائل والا فیصلہ واپس کرائے گی، اور یوں عمران خان کے فوجی ٹرائل کا راستہ بھی ہموار ہو جائے گا۔ آئینی بینچ سے کیسے راستہ ہموار ہوگا یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ آئینی بینچ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے بنانا ہے، یہ چیف جسٹس نے نہیں بنانا۔ 13 رکنی جوڈیشل کمیشن میں چیف جسٹس، آئینی بینچ کے پریزائڈنگ جج سمیت 4 سینئر ججز، وزیر قانون، اٹارنی جنرل، بار کونسلز کا ممبر، حکومتی جو 2 ارکان ہیں، ایک سینٹ اور ایک قومی اسمبلی، ان میں سے اپوزیشن کے 2 ارکان، ایک سینٹ اور ایک قومی اسمبلی سے ایک ٹیکنوکریٹ کی اہلیت کی حامل خاتون یا غیر مسلم سینٹ کا رکن جو ہے اس میں شامل ہوگا، یعنی یہ چوچو کا مربع ہے جو آئینی بینچ کا فیصلہ کرے گا۔ اب ٹیکنوکریٹ کا کیا لینا دینا آئینی معاملات سے، وہ اس معاملے کا اس پورے بینچ کا تعین کرے گا۔ یہ ہے آپ کی ترمیم، اور یہ ایک طریقہ تھا جو انہوں نے نکالا ہے عمران خان کے حوالے سے یا پھر کسی بھی کیس کے حوالے سے۔ ایک رف آئیڈیا جی لیں تو حکومتی اراکین، وزیر قانون، اٹارنی جنرل آف پاکستان، سینٹ سے ٹیکنوکریٹ رکن، ممبر پاکستان بار کونسل، یہ 6 ایک طرف حکومت کے ہوں گے، اور 5 ججز میں سے کوئی ایک جج بھی حکومت کے ساتھ گیا تو آئینی بینچ بھی حکومت کی مرضی سے بنایا جائے گا، اور ججز کی تقرری بھی حکومت ہی کی مرضی سے ہوگی۔ یوں عمران خان کے فوجی ٹرائل کا راستہ ہموار ہو جائے گا۔ اللہ نہ کرے جی ایسا ہو، میرے منہ میں خاک، اور یہ لوگ جو ہیں ایک اس لیڈر کو اگر مارنا چاہتے ہیں یا سزا دینا چاہتے ہیں، یہ لوگ غرق ہوں گے، اور ان کا انجام اس سے بھیانک ہونا ہے۔ اب آ جاتے ہیں قاضی آئینی بینچ بنا کر جائیں گے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں،
یہ بھی اس ترمیم کے اندر آپ کو یاد ہوگا تھا کہ اگر عمران خان کے کیسز کہیں کسی عدالت میں ایسے جاتے ہیں تو سپریم کورٹ آف پاکستان یہ بھی کر سکتی ہے نا کہ وہ ان کیسز کو، اگر ایک جج آپ کو ریلیف دے دیتا ہے یا آپ کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو وہاں سے فیصلہ آنے سے پہلے کہیں اور منتقل کر دیا جائے اور ایسے جج کے پاس لگا دیا جائے جو عمران خان کو ریلیف نہیں دے گا. تو یہ بھی ان کے پاس اب راستہ ایک موجود ہے. اور میرا خیال ہے کہ پورے پاکستان کے میڈیا کے اوپر ہمیں جو ہے مل کے لعنت بھیجنی چاہیے. آج جتنے بھی پروگرامز ہیں ان میں کہیں پر بھی آواز نہیں اٹھائی گئی اور ایسا لگتا یہ ہے کہ سب کو سام سونگ گیا ہے، کوئی حق اور سچ کی بات نہیں کر رہا، سب بک چکے ہیں. پاکستان کے تمام ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر چیف جسٹس کی تعیناتی اور نظام جس طرح سے اب دھڑم کر کے گر گیا، کسی نے آواز نہیں اٹھائی اور سب جو ہے مکمل خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہوئے ہیں. اب ایک بات یہ بھی کہی جا رہی ہے اور یہ بڑی خطرناک بات ہے کہ قاضی آئینی بینچ بنا کر کیا جائے گا. اگر جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ 25 اکتوبر سے پہلے ہوتی ہے تو پھر ٹیکنیکلی قاضی عیسیٰ ہی جوڈیشل کمیشن کے ممبر ہوں گے. جو حکومت کا ایک اور ووٹ بڑھ جائے گا اور ممکنہ طور پہ یہی نظر آ رہا ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ سے پہلے حکومت آئینی بینچز بنا دے گی. حالانکہ وکلا تنظیمیں اس پر اعتراض کر رہی ہیں. اب یہ بینچز کی جو ٹائم ہے وہ کتنی دیر کا ہوگا؟ کیا یہ کسی خاص وقت کے لیے بنائے جائیں گے؟ یہ کیس ٹو کیس بینچ بنایا جائے گا؟ یہ بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے اور اس میں بھی آپ کے رولز اینڈ ریگولیشنز کیا کہتے ہیں اسے بھی دیکھنا ہوگا. بہت ساری ایمبیگوٹیز ہیں جی اس کے اندر. اور اس ترمیم سے پاکستان کے اندر اب ایک نیا دور، یعنی ایک نئے سیاہ دور کا باقاعدہ طور پہ اب آغاز ہو چکا ہے. وکلا تنظیمیں اس پر اعتراض کر رہی ہیں. عابد زبیری صاحب نے اس پر اعتراض کیا. کراچی بار ایسوسی ایشن نے جہاں 26ویں آئینی ترمیم پر سوالات اٹھائے ہیں، وہیں یہ مطالبہ بھی کیا ہے کہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ جو 4 دن میں ریٹائر ہو رہے ہیں وہ کسی قسم کی آئینی بینچز بنانے کے معاملے میں کوئی کردار ادا نہ کریں. نہ صرف وکلا بلکہ عالمی تنظیمیں بھی جی اب اس ترمیم کے حوالے سے کھل کر میدان میں آ گئی ہیں. انٹرنیشنل کمیشن آف جورسٹ ICJ نے پاکستان کے پارلیمنٹ سے منظور ہونے والی 26ویں آئینی ترمیم کو عدلیہ کی آزادی، قانون کی حکمرانی اور انسانی حقوق کے تحفظ پر کاری ضرب جو ہے وہ قرار دے دیا ہے. اور ICJ نے اپنی تفصیلی رپورٹ میں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی تشکیل، اس کے انتظامی اختیارات، چیف جسٹس کی تقرری اور نااہلی کی بنیاد پر برطرفی جیسے معاملات پر اہم سوالات جو ہیں وہ کھڑے کر دیے ہیں. حکومت چیف جسٹس بھی اپنی مرضی کا لا سکے گی کیونکہ پارلیمانی کمیٹی جو چیف جسٹس تعینات کرے گی اس میں بھی حکومت کی واضح 2/3 اکثریت حاصل ہوگی. اس کمیٹی میں حکمران جماعت مسلم لیگ نون کو پارلیمانی جو کمیٹی میں برتری ہوگی. نون لیگ کے قومی اسمبلی سے 3 اور سینٹ سے 1 رکن پارلیمانی کمیٹی میں شامل ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی کی قومی اسمبلی سے 2 اور سینٹ سے 1 رکن کمیٹی میں شامل کرنے کی تجویز ہے. اور سنی اتحاد کونسل کے بھی قومی اسمبلی سے 2 اور سینٹ سے 1 رکن شامل ہوگا. MQM کے 1 رکن کو قومی اسمبلی سے نمائندگی ملے گی. JUI کے 1 رکن کو سینٹ سے نمائندگی ملے گی. اور یوں نون لیگ کے 4، پیپلز پارٹی کے 3، MQM 1، یہ مل کر 8 تقریباً ہو جائیں گے اور 2/3 اکثریت حاصل ہو جائے گی. اور اگر JUI ووٹ نہ بھی دے تب بھی کمیٹی میں ان کی ایک تعداد جو ہے وہ نمبرز کافی تکڑے ہیں. اب کمیٹی میں کون سے نام ہیں جی؟ خواجہ آصف، احسن اقبال اور شائستہ پرویز ملک. یہ نام غور کیجئے گا جی جو اب آپ کے پاکستان کے چیف جسٹس کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. راجہ پرویز اشرف جو ساری عمر ان عدالتوں سے مار کھاتا رہا اور آخرکار جو ہے اسے کس طرح انصاف ملا یہ بھی آپ کے سامنے ہے. راجہ رینٹل جس نے اس ملک کے وزیر اعظم ہونے کے ساتھ ساتھ اس ملک کے بڑے کرپشن کے کیسز میں اس کا نام بڑے بڑے حروف میں لکھا گیا. خواجہ آصف جو اس ملک کے اندر الیکشن مسلسل ہارتا رہا لیکن وہ ایک ماؤتھ پیس کے طور پہ موجود ہے. احسن اقبال جو ارسطو ہیں، ارسطو صاحب نے کیا گل کھلائے شائستہ پرویز ملک. ان کی صرف کریڈیبلٹی یہ ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کو بہت پسند کرتی ہیں اور ان کے خاندان کے بہت قریب ہیں. یہ ان کی کوالٹی ہے، اس کے علاوہ ان کی کوئی کوالٹی نہیں ہے. نوید قمر صاحب عرصہ دراز سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں اور MQM نے بھی ایک بندہ دینا تھا، انہوں نے بھی ایک دے دیا جی. بیرسٹر گوہر صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں اور پھر سینیٹر فاروق نائک، ان کی کارکردگی کیا ہے وہ بھی زرداری صاحب کے خاص الخاص ہیں. اعظم نذیر تارڑ، ان کا جو ظہور ہے بہت ہی زبردست قسم کا ہوا پیپلز نون لیگ کے اندر اور انہیں بھی نواز دیا گیا. اور پھر کامران مرتضیٰ ہیں جنہوں نے مولانا کے ساتھ مل کر خوب جو ہے
इस आइनी तरमीम को लाने के लिए कोशिशें की और वो लोग कामयाब हो गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धोखा दिया गया है। मैं तो हमेशा ये कहता रहा ये धोखेबाज हैं, उन्होंने धोखा दिया। और ये कमेटी अब आज किसी भी वक्त जो है नया नाम लेकर आएगी और फैसला करेगी। और ये भी मुमकिन है कि अगर हुकूमत जस्टिस याहिया अफरीदी को लेकर आती है और वो इनकार कर देते हैं तो अगला नंबर जो है जस्टिस समीनुद्दीन का होगा और यूं जस्टिस समीनुद्दीन को पार्लिमानी कमेटी के ज़रिए चीफ जस्टिस बनाया जाएगा। और इसके साथ ही जुडिशल कमीशन जस्टिस समीनुद्दीन को ही आइनी बेंच का सरबराह भी बना सकता है। ये चीज़ें जी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक नया रुख जो है वो इख्तियार कर रही हैं। बस ये हमारी आज की मुख्तसर सी नशिस्त थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।